अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल शहर इक़्तिदार में देखने में आई। एक बहुत घिनौना खेल शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में खेला जा रहा है, जहाँ पर आम लोगों को, आम शहरियों को नौकरी का झांसा देकर उनकी ज़िंदगियाँ दाव पर लगाई जा रही हैं और शहर इक़्तिदार की एक बहुत नामी ग्रामी जो हाउसिंग सोसाइटी है वहाँ पर ये घिनौना जुर्म जो है वो किया जा रहा है। एक आदमी रस्सियों से बंधा स्ट्रेचर पर पड़ा चीख रहा था, बचाओ मेरी जान को खतरा है। और दरवाजे के बाहर खड़ी पुलिस को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो जिस घर में खड़े हैं वहाँ आखिर हो क्या रहा है। ये कहानी एक ऐसी हकीकत की है जो हम सबके कदमों तले से ज़मीन जो है वो खींच लेती है। रात के कोई 12 बजे का वक्त था। ये आज से 2 रोज पहले का वाकया है। रावलपिंडी इस्लामाबाद के संगम पर वाक़ है टॉप सिटी नामी सोसाइटी। इसके करीब पुलिस कंट्रोल रूम को 15 पर एक कॉल मौसूल होती है। कॉलर का नाम था जाहिद ने बताया कि इसके पड़ोस में एक घर से दहशत भरी जो चीखों की आवाज़ें हैं, फरियादों की आवाज़ें हैं, मदद की आवाज़ें आ रही हैं। उसका कहना था कि लगता है किसी को कैद किया गया है या इससे ज़बरदस्ती जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। पुलिस फ़ौरन एक्टिव हुई, मुतहर्रिक हुई। एयरपोर्ट थाने की टीम जिसमें ASI बाबर अली खान, हेड कांस्टेबल लेडी कांस्टेबल हफ्सा और दीगर अफसरान शामिल थे, मौके की जानिब रवाना हो जाते हैं। जब वो उस मकाम पर पहुंचते हैं जिसके बारे में कंप्लेन की गई थी, तो मकान के अंदर से वाकई चीखों पुकार की आवाज़ें आ रही थी, जैसे किसी को बहुत बुरे तरीके से उस पर तशद्दुद किया जा रहा है। दरवाजे को नॉक किया गया मगर अंदर से किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। यहाँ पर क्योंकि इंसानी जान को ख़तरा था और लग ये रहा था कि अंदर कोई बहुत सस्पिशियस एक्टिविटी हो रही है, पुलिस ने दीवार फलांगी या ये भी कहा जा रहा है, कुछ सोर्सेस क्लेम कर रहे हैं कि पुलिस ने फौरी तौर पर दरवाज़ा जो था उसको तोड़ा और पुलिस अंदर दाखिल हुई। और जो मंजर पुलिस ने वहाँ पर देखा वो उनके अपने लिए भी नाकाबिले यकीन था। एक कमरा था और एक नौजवान स्ट्रेचर पर बंधा हुआ था, उसको रस्सियों से बांधा गया था और इसके हाथ, पाँव और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से रस्सियों में जो थे वो जकड़े हुए थे। मुसलसल ये शख्स जो था वो चीख रहा था, ये लोग मुझे मार देंगे, ये मेरे दोनों किडनीज जो हैं वो निकालना चाहते हैं। इसी कमरे में 2 अफराद इसकी निगरानी कर रहे थे। पुलिस ने फ़ौरन दोनों अफराद को गिरफ़्तार किया, अरेस्ट किया और उनसे इन्वेस्टिगेशंस की। उन्होंने अपने नाम बताए। एक ने अपना नाम बताया आकिफ आफ्ताब वल्द आफ्ताब अहमद, लाहौर का ये रिहायशी है और फ़िलहाल टॉप सिटी में ये मतलब इसकी रेजिडेंस है। मोहम्मद नसीम दूसरा शख्स था, मोहम्मद नसीम भट्ट वल्द मोहम्मद नज़ीर, इसका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर से है। फ़िलहाल गौरी टाउन इस्लामाबाद में ये रिहाइश पजीर है। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। इन 2 अफराद के अलावा वहाँ मौजूद 7 से 8 दीगर अफराद भी मौजूद थे जो मौके से फ़रार हो गए। जो नाम गिरफ्तार शुदगान ने पुलिस को दिए हैं वो ये थे राकेश मसीह, रॉबिन मसीह, शाउन मसीह, सनमोन मसीह, डॉक्टर अब्दुल्ला जिसका ताल्लुक पेशावर से है, असिस्टेंट उस्मान जिसका ताल्लुक भी पेशावर से है और 4 दीगर अफराद के नाम और पते जो हैं वो अभी बताने से कासिर रहे। अब आते हैं असल मुतासरा शख्स की तरफ। पुलिस ने जब उससे इन्वेस्टिगेशन की कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है, ये क्या मामला है, पुलिस ने जब इस नौजवान को रस्सियों से आज़ाद किया और इससे इन्वेस्टिगेट किया कि आखिर ये मामला क्या है, तो इसकी ज़ुबान से जो अल्फाज निकले वो सुनकर लिटरली रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसने अपना नाम बताया, मेरा नाम है इरफान वल्द मोहम्मद तारिक, ये रिहायशी है पिंड पड़ियाल, मोहल्ला इत्तफाक कॉलोनी, इस्लामाबाद का। इरफान ने जो पुलिस को बताया वो ये है कि मुझे इन लोगों ने नौकरी का झांसा देकर इस सोसाइटी में यानी टॉप सिटी सोसाइटी में बुलाया था। जब मैं इनके पास पहुंचा तो मुझे चाय पिलाई गई और उसमें नशा आवर कोई चीज़ उसको शामिल किया गया। चंद ही लम्हों में मेरा दिमाग बहुत ज़्यादा हैवी होने लग गया और मैं बिल्कुल अनकॉन्शियस हो गया, बेहोश हो गया। मुझे होश उस वक्त आया जब मैं किसी और जगह था, शायद PWD, वो ये कह रहा है कि शायद मैं उस जगह पर था जहाँ ये लोग मुझे ले गए थे। वहाँ मेरे कुछ टेस्ट वगैरह थे, कुछ तिब्बी मुआयना था वो किया गया।
پھر یہ لوگ مجھے واپس یہاں لے آئے، یعنی ٹاپ سٹی لے آئے۔ جب مجھے مکمل ہوش آیا تو میں خود کو اسٹریچر پر جو تھا میں نے بندھا ہوا پایا۔ میرے ارد گرد یہ اجنبی چہرے تھے، کچھ میرے جسم کو ٹٹول رہے تھے، کچھ میڈیکل سامان لے کر اندر کو آ رہے تھے، اور مجھے یقین ہو چکا تھا کہ میں غلط ہاتھوں میں آ چکا ہوں، یہ لوگ میرے گردے نکالنے والے ہیں۔ عرفان نے بلند آواز میں چیخنا شروع کیا، اور شاید اس کی یہ چیخو پکار تھی یا اس کی قسمت اچھی تھی کہ اس کے نیبرز نے یہ آواز سنی، اور اس کے بعد فوری طور پر 15 پر کال کی گئی اور پولیس کو اطلاع دی گئی۔ عرفان کا یہ کہنا ہے کہ میرے ساتھ انہوں نے بہت تشدد کیا، بہت ظلم کیا، اور جو گرفتار جن لوگوں کو کیا گیا ہے، جو 2 لوگ اس وقت پولیس کسٹڈی میں ہیں، انہوں نے پولیس کو بتایا کہ وہ گردہ مافیا کا حصہ ہیں۔ ان کا کام تھا لوگوں کو نوکری کا جھانسا دے کر بلانا، ان کو نشہ آور چیز پلا کر ان کو انکانشیس کر دینا، بے ہوش کر دینا، جسمانی معائنے کروانا، اور پھر کسی محفوظ جگہ پر ان کے گردے نکال کر فروخت کرنا۔ اچھا، اس میں ایک ڈاکٹر بھی شامل ہے، اس کا اسسٹنٹ بھی شامل ہے، ان دونوں کا تعلق پشاور سے ہے، باقی کچھ افراد اس میں کرسچن کمیونٹی کے ہیں۔ پولیس نے جب مکان کی مکمل تلاشی لی تو اندر واقعی ایک آپریشن تھیٹر جیسا کمرہ موجود تھا، وہاں طبی آلات تھے، کچھ نشہ آور ادویات وہاں پر تھیں، سرنجز تھیں، اور دیگر ساز و سامان وہاں موجود تھا۔ تمام شواہد پولیس نے قبضے میں لے لیے، FIR اس واقعے کی درج کی جا چکی ہے۔ اس وقت ٹوٹل 4 کے قریب لوگ ایسے ہیں جن کو اریسٹ کیا جا چکا ہے، اور باقی مفرور ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس جگہ جگہ ریڈ کر رہی ہے۔ پولیس افسران نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ شہریوں کی جان اور مال کا تحفظ ان کی اولین ترجیح ہے، اور جیسے ہی ہمیں یہ کال ملی سو ہم نے بہت کوئک رسپانس دیا، اور آگے معاملات انتہائی کشیدہ تھے۔ اگر ہم بر وقت نہ پہنچتے تو شاید یہ لوگ اس کو مار دیتے۔ اس بندے کی قسمت اچھی تھی، ورنہ تو اس وقت کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ لیکن یہاں پر کہانی تو ساری یہی تھی، لیکن ایک پیغام ہے ینگسٹرز کے لیے، یا جو لوگ بہت زیادہ obviously معاشی حالات ہر ایک کے فرق ہوتے ہیں، جاب نہیں ہو تو اس کی ایک الگ ٹینشن ہوتی ہے، اور ہر انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں اکوموڈیٹ یا ایڈجسٹ ہو جائے، لیکن یہ صرف ایک کہانی نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، یہ سچ ہے۔ ہمارے ارد گرد ایسے لوگ موجود ہیں جو ہمیں ایکسپلائٹ کرتے ہیں، نوکری کا جھانسا دے کر مختلف حوالوں سے ہمارے ساتھ کچھ بھی جو ہے وہ کر سکتے ہیں، اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں، لیکن اب حیران کن طور پر یہ کام جو ہے وہ شہر اقتدار میں کیا جا رہا تھا۔ روزگاری سے تنگ آ کر جو لوگ ہیں نوکری کی تلاش میں نکل پڑتے ہیں، اور ایسے لوگوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں جو آپ کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ یہ لوگ آپ کے جسم کے اعضاء نکالتے ہیں، ان کو بیچتے ہیں، اور بہت سے کیسز میں یہ کیس کو مس ہینڈل بھی کرتے ہیں، دونوں گردے بھی نکال لیتے ہیں، کسی کا ایک گردہ بھی نکالتے ہیں اور اس کو کسی بے ہوشی کی حالت میں کہیں پھینک دیتے ہیں، اور اکثر جو ہیں یہ دور دراز کے علاقوں میں جا کر جو ہے ویسے ہی بندہ اگر مر جائے خدا نہ خواستہ اس سارے پروسیس کے دوران تو اس کو پھینک دیتے ہیں۔ تو میرے خیال میں اس ویڈیو کے اینڈ پر یہ پیغام جتنے بھی ویورز اس وقت مجھے سن رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، نوکری کے لیے ہم سب ہوتے ہیں کہ ہماری نوکری ہو جائے، لیکن اس کے لیے بہت کانشیس رہنے کی ضرورت ہے۔ پبلک پلیس، کسی آفس میں آپ کو بلایا جائے، یہ نہیں کہ کسی ڈھکی چھپی جگہ، کسی اپارٹمنٹ، کسی سیف ہاؤس ٹائپ جگہ پر آپ کو بلایا جائے اور پھر آپ کے ساتھ یہ گھناؤنا کھیل کھیلا جائے، آپ کی جان کو خطرے میں ڈالا جائے، اور آپ کسی بھی کام کے جو ہیں وہ نہ رہ سکیں، یا آپ کی یہ کچھ ڈیٹیلز تھیں جو آج کے اس ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔